बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम कड़वी बात और मैं हूँ ज़ुल्फ़कार अमीर। नाज़रीन, पाकिस्तान की जो सियासी सूरत हाल है वो बद से बदतरीन होती जा रही है। आए रोज़ ऐसे वाक़यात जन्म लेते हैं जिसकी वजह से सियासी कशीदगी में इजाफ़ा होता है और दूसरी तरफ जो मुल्क की मईशत है वो वैसे ही उसका बुरा हाल है और अब आम आदमी के लिए दाल रोटी का बंदोबस्त भी मुश्किल होता जा रहा है। लेकिन लगता यही है कि इस बात का किसी को एहसास नहीं है। सियासी जमातें हों, ताकतवर लोग हों या दीगर जो इशराफिया है, वो इस सारे सिस्टम से बिल्कुल लाताल्लुक़ होकर बस इक़्तिदार की जंग में मसरूफ़ है और सत्ता हासिल करने के लिए, ताकत हासिल करने के लिए पूरा जोर लगा रहा है। जबकि दूसरी तरफ आम लोग हैं, गरीब आदमी है, मुतवस्सित तबका है जो कि इस सारी सूरत हाल को बड़ी परेशानी के साथ देख रहा है। उसके बीच में एक तबका ऐसा भी है जो कि मुख्तलिफ सियासी जमातों से जुड़ा हुआ है और अपने कायदीन की बल्ले बल्ले कर रहा है। उसे भी कोई एहसास नहीं कि मुल्क जा किस तरफ रहा है। बहरहाल इस वक्त जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान, उनकी गिरफ्तारी को लेकर 2-3 दिन तो बड़े हंगामा खेज गुजरे हैं और अब ये खबर आ रही है कि उनके वारंट गिरफ्तारी को मुअत्तल कर दिया गया है। इसका मतलब ये है कि कम से कम 20 मार्च तक सूरत हाल वो मामूल पर रहेगी, क्योंकि 20 मार्च को ही तारीख मुकर्रर की गई है कि इमरान खान अदालत पेश हो। अब ये सारी हंगामा आराई सिर्फ लाहौर तक महदूद नहीं रही बल्कि मुख्तलिफ इलाकों में मुजाहरे भी हुए और जहाँ तक ज़िला चकवाल का ताल्लुक है तो यहाँ पर चकवाल और तलागंग में कोई इतने बड़े मुजाहरे नहीं हुए। लोग आए, उन्होंने पुरअमन एहतजाज किया, लेकिन फिर पुलिस ने अपनी हाज़िरी डाली और तलागंग और चकवाल में वो मुकदमात का इंदराज किया। तलागंग में भी साबिक़ सूबाई वज़ीर हाफ़िज़ अम्मार यासर समेत 50 से ज़ायद लोगों के ख़िलाफ़ वो मुकदमा दर्ज कर लिया गया और चकवाल में भी कुछ नॉमिनेटेड और बाकी नामालूम 30 से 25 अफराद के ख़िलाफ़ जो नामालूम है वो मुकदमा दर्ज कर लिया गया। अब इसमें हैरत की बात यह है कि दोनों जगह एक गमला भी नहीं टूटा, कोई नुकसान नहीं हुआ, पुरअमन एहतजाज किया गया, लेकिन उसके बावजूद गिरफ्तारियां की गई। हम चकवाल शहर का जिक्र कर लेते हैं। यहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा मलक गुलाम हुर को गिरफ्तार किया गया। अदनान मिर्ज़ा भी इसी फहरिस्त में शामिल है चकवाल शहर से, जबकि मुज़ाफ़ाती इलाकों से यानी मुख्तलिफ गाँव से भी लोगों को वो गिरफ्तार किया गया है। तो ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन जो है उनको तो ज़रूर पकड़ा गया, लेकिन सवाल फिर यही उठता है कि इन लोगों ने किया क्या है। क्या पुरअमन एहतजाज वो खिलाफ आइन है? क्या आइन इस बात का हक नहीं देता कि कोई भी शख्स किसी भी सियासी जमात से ताल्लुक़ रखने वाला कारकुन हो, रहनुमा हो, वो पुरअमन एहतजाज कर सकता है? तो यहाँ पर तो ये एहतजाज हुआ ही ऐसी है, लेकिन फिर 16 MPO हो या दीगर और दफ़ात है, इश्तिआल अंगेज़ तकारीर है जो कि एक लगा बंदा बयानिया होता है किसी भी ऐसी FIR का, तो वो हमें यहाँ भी नज़र आ रहा है। जहाँ तक मलक गुलाम हुर की ज़ात का ताल्लुक़ है तो सब जानते हैं कि वो पुरअमन सियासी कारकुन है, कभी उन्होंने कानून हाथ में नहीं लिया, तो फिर उनकी गिरफ्तारी पर सवालात तो उठते हैं। और इससे बड़ा सवाल ये है कि क्या ये सारा हंगामा आराई, ये सारी इश्तिआल अंगेज़ी महज कारकुनों ने की है? वो लीडर कहाँ हैं जो टिकट के वक्त सबसे आगे आगे होते हैं, टिकट के लिए वो किसी और को आगे नहीं बढ़ने देते, लेकिन जब भी FIR का इंदराज होता है, जब भी गिरफ्तारियां होती हैं तो कारकुन ही वो निशाना बनते हैं। 25 मई को भी चौधरी अली नासिर भट्टी या इक्का दुक्का और रहनुमा काबू आए, बाकी तो सारे कारकुनान थे। और गुज़श्ता रोज़ भी जो कार्रवाई की गई वो भी कारकुनान के ख़िलाफ़ ही नज़र आती है। तलागंग में भी जो साबिक़ सूबाई वज़ीर है या ऐसे जो भी लोग हैं जो सरकर्दा थे, उनको शायद बता दिया गया कि आप अबूरी ज़मानतें करवा लें या अंडरग्राउंड हो जाए, और काबू कर लिया गया आम कारकुनों को। यानी खाना पूरी हर जगह जारी है। मैं समझता हूँ कि ये रवैया दुरुस्त नहीं है। सियासी कारकुन को सियासी कारकुन ही रहने दिया जाए। अगर आप उसके ख़िलाफ़ दहशतगर्दी के मुकदमात दर्ज करेंगे, उनके केस वो खुसूसी अदालतों में लेकर जाएंगे, तो इससे सियासी मामला दुरुस्त होने वाले नहीं है। आज जो लोग इन मुकदमात का इंदराज कर रहे हैं, कल वो ख़ुद इनका निशाना होंगे।
تو پھر اس وقت کا جو احتجاج ہے، اس وقت کا جو پچھتاوا ہوگا، اس کو کوئی معنی نہیں رکھتا۔ اس وقت اگر ایک سیاسی حکومت ہے جو دعویٰ بھی کرتی ہے جمہوریت رائج ہے، جس کا کہا جاتا ہے، تو پھر جمہوری رویے بھی اپنائے جائے۔ پرامن احتجاج کا حق ہر ایک کارکن کو حاصل ہے، وہ دینا چاہیے۔ ان کے خلاف اگر آپ کارروائیاں کریں گے، کسی کو خوفزدہ کرنے کی کوشش کریں گے، کسی کو دیوار کے ساتھ لگائیں گے، تو اس کے نتائج کبھی بھی اچھے نہیں لگتے۔ جہاں تک لاہور کا تعلق ہے، تو جن لوگوں نے قانون کو ہاتھ میں لیا ہے ان کے خلاف ضرور کارروائی ہو، یا جن لوگوں نے قانون کی آڑ میں تجاوز کیا ہے ان کو بھی پکڑا جائے۔ تو یہ ساری صورتحال اگر آئین اور قانون کے مطابق دیکھی جائے، جمہوری رویوں کو مد نظر رکھا جائے، سیاسی سرگرمیوں کو سیاسی کارکن کے ساتھ جوڑا جائے، تو پھر اس قسم کے ایکشن نہیں بنتے۔ لیکن بدقسمتی کے ساتھ دیکھا یہی جا رہا ہے کہ گزشتہ کچھ عرصے کے دوران نہ جانے کس قسم کی حکومتیں ہمارے پاس آ رہی ہیں، یہاں پر کون لوگ مسلط ہو رہے ہیں جنہیں نہ جمہوریت کا کوئی احساس ہے، نہ اپنی عزت کا پتہ ہے، نہ ملک کی عزت کا وہ احساس کر رہے ہیں، نہ یہ جانتے ہیں کہ ہماری کتنی جگ ہسائی ہو رہی ہے، اور بیرونی دنیا، بیرونی ممالک کے جو لوگ ہیں وہ ہمارے بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں۔ اور پھر یہ بیرون ملک جب بڑے وفود کے ساتھ جاتے ہیں، وہاں بڑے بڑے ہوٹلوں میں قیام کرتے ہیں، تو نہ جانے یہ ان لوگوں کا سامنا کیسے کر لیتے ہیں۔ یہ سارے بھارت سوالات ضرور اٹھتے ہیں، اور بحیثیت پاکستانی اس ساری صورتحال پر کم سے کم میرے جیسے لوگوں کو، عام لوگوں کو بڑی شرمندگی ہوتی ہے، اور وہ یہ خواہش رکھتے ہیں کہ ہمارا ملک بھی آگے بڑھے، ہمارا ملک بھی ترقی کرے، یہاں کے عوام کے حالات بھی سنورے۔ لیکن جس قسم کی صورتحال وہ جنم لے رہی ہے، جس قسم کے معاملات ہینڈل کیے جا رہے ہیں، تو اس سے مایوسی بڑھتی جا رہی ہے، اور یہ مایوسی اس وقت بڑی خطرناک ہے، کیونکہ ملک کی بیشتر آبادی یعنی 60% سے زائد نوجوانوں پر مشتمل ہے، اور نوجوان سوشل میڈیا کے ساتھ جڑا ہوا ہے، اور سوشل میڈیا پر جو پراپوگنڈا ہوتا ہے وہ براہ راست نوجوانوں پر اثر انداز ہوتا ہے۔ تو اس وقت جو مایوسی کی فضا اسی سوشل میڈیا کے ذریعے وہ نوجوانوں میں داخل ہو رہی ہے، تو اس کا سد باب کرنا ہوگا، اس کا تدارک بڑا ضروری ہے۔ لیکن جن طاقتور لوگوں نے اس کا تدارک کرنا ہے، جن لوگوں نے پلاننگ کرنی ہے، جن لوگوں نے پالیسیاں بنانی ہیں، جن لوگوں نے ناجائز اور یہ جو زہریلا پروپیگنڈا ہے اس کا توڑ کرنا ہے، وہ خود ہی شاید اس بات کا احساس ہی نہیں رکھتے کہ اب ماضی نہیں ہے، اب حال ہے۔ ماضی میں جو ہتھکنڈے کامیاب ہوا کرتے تھے، اب وہ بالکل سامنے ہی ناکام ہو جاتے ہیں۔ تو اس لیے بدلتی صورتحال کا ادراک کرتے ہوئے ملک کو آپ ایک درست ڈائریکشن پر ڈالیں۔ ماضی میں جو ہو گیا سو ہو گیا، اب فیصلہ سازی کا وقت ہے، اور سب سے بہتر فیصلہ عوام کر سکتے ہیں۔ ایک صاف شفاف الیکشن کے ذریعے جو بھی حکومت آتی ہے اسے بااختیار بنایا جائے، سیاسی معاملات میں اس کو اختیار دیا جائے، اس کو کھلا چھوڑا جائے کہ آپ عوام کے مفاد میں فیصلے کریں، معیشت کو سنبھالیں، تاکہ ہمارا ملک جن مقاصد کو لے کر حاصل کیا گیا تھا وہ ہمیں وہ خواب جو ہے وہ شرمندہ تعبیر ہوتا نظر آئے۔ ہم اس نوجوانوں سے فائدہ اٹھائیں، ملک کو ترقی کی راہ پر گامزن کریں۔ محض گرفتاریاں کبھی کسی مسئلے کا حل نہیں ہوتا۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔